दस्तगीर हुरैन शेख गुलाम, बेटा हुरैन 2 मिनट, उसके बाद में अहमद अफसर शेख और उसके बाद मोहम्मद अयाज शेख साबित। शुरू करो। जनाबे सदर मोहतरम 25 नंबर असातिज़ा इकराम और मेरे अजीज साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है हुरैन फातिमा गुलाम दस्तगीर और मैं जमात शशम की तालिबा हूँ। आज मुझे जिस मौजू पर लफ्ज़-कुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है किरदार मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जनाबे सदर मोहतरम हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का किरदार पूरी इंसानियत के लिए एक बेहतरीन नमूना है। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के किरदार की बात करें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार एक ऐसा साफ और शफाफ है कि दुनिया में जिसकी कोई मिस्ल नहीं। तभी तो मेरे आका आला हजरत हुजूर की शान में क्या खूब इरशाद फरमाते हैं कि सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी, दोनों आलम का दुल्हा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे है अच्छे से अच्छा हमारा नबी। सब चमक वाले उजलों में चमका किए, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंदर शीशों में चमका हमारा नबी। जनाब सदर मोहतरम मेरे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के किरदार के मुतालिक चंद हिकायत समाअत फरमाइए कि नूर वाले आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक मर्तबा सफर में आराम फरमा रहे थे कि वारिस बिन हारिस ने आपको कत्ल करने के नापाक इरादे से उसने आपकी तलवार नियाम से खींच ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो वारिस कहने लगा, ऐ मोहम्मद अब आपको मुझसे कौन बचा सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह। इतना कहना था कि उसके हाथ तलवार नीचे गिर गई और अफ़्व करम फरमाने वाले रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हाथ मुबारक में तलवार उठाकर इरशाद फरमाया, ऐ वारिस अब तुझको मुझसे कौन बचा सकता है? तो वारिस गिड़गिड़ाकर कहने लगा, आप ही मेरी जान बख्श दीजिए। तो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसे माफ फरमा दिया। चुनांचे वारिस अपने कौम में आकर कहने लगा, ऐ लोगों, मैं ऐसे शख्स के पास से आ रहा हूँ जो तमाम इंसानों में सबसे बेहतर है। उसी तरह जब अल्लाह अज़्ज़ा व जल के प्यारे और आखिरी रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर लुबैब बिन आसम ने जादू किया तो हुस्न अखलाक के कहकर तमाम नबियों के सरवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसका बदला नहीं लिया बल्कि उस यहूदी को भी माफ फरमा दिया जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर दिया था। सलाम उस पर कि जिसने खून के प्यासों को कबाई दी, सलाम उस पर कि जिसने खून के प्यासों को कबाई दी, सलाम उस पर कि जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। शुक्रिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस्ती से बुलंदी की तरफ परवाज करती हूँ, बस्ती से बुलंदी की तरफ परवाज करती हूँ, खुदा का नाम लेके तकरीर का आगाज करती हूँ। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। मैं गदा तू बादशाह भर दे पियाला नूर का, मैं गदा तू बादशाह भर दे पियाला नूर का, नूर दिन दुना तेरा दे दाल सदका नूर का। जनाब सदर आली वक़ार, मुअज़्ज़िज़ अस्तिज़ाए कराम और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे जिस मौजू पर लफ्ज़-कुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है नूर मुस्तफ़ा। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने खुद इरशाद फरमाया, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुन
ہے، لیکن نور محمدی ہر آن دن گنا رات چوگنا ترکیب آتا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود دوسری جگہ ارشاد فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، یعنی اے محبوب آپ کی ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بھی بہتر ہوں گی، آپ کا نور دن بدن مدار ترقی پر ہے۔ جناب صدر، نور مصطفیٰ نور مجسم سید عالم کا وہ نور ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مخلوق سے پہلے خلق فرمایا۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اول خلق اللہ نوری، یعنی خدا ذوالجلال نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا کہ یا رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا۔ اس وقت تو نہ لوح تھی، نہ قلم، نہ جنت تھی، نہ دوزخ، نہ آسمان، نہ کوئی فرشتہ، نہ زمین تھی، نہ چاند و سورج، نہ کوئی جن تھا، نہ انسان، نہ مٹی تھی، نہ پانی، نہ آگ تھی اور نہ ہوا۔ غرض تو یہ تھا کہ کائنات کی کسی بھی چیز کا وجود نہ تھا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا۔ جہاں تاریخ تھا ظلم قطع تھا سخت کالا تھا، جہاں تاریخ تھا ظلم قطع تھا سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا گھر گھر میں اجالا تھا۔ جناب صدر، اس لیے تو میں کہتی ہوں کہ جسے انکار نور ہے وہ یقیناً ستارے مستقیم سے دور ہے، کیونکہ بغیر روشنی کے منزل تک رسائی ناممکن ہے۔ خدا کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں نور ہی نور عطا کیا۔ ہمارا خدا نور، ہمارا قرآن نور، ہمارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی نور، اور ہم مسلمان چونکہ اپنے رب کو، اپنے قرآن کو، اپنے مذہب کو اور اپنے رسول کو نور مانتے ہیں۔ جناب صدر، میری نزدیکی سوال کی جہالت کی پیروار ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے یا بشر، کیونکہ نور کی ضد بشر نہیں اور نہ بشر کی ضد نور۔ یہ تو ایسے ہوا جیسے کوئی پوچھے کہ بتاؤ بدل شخص کالا تھا یا ٹھیکنا، اس سے کہو بھائی کالے کا مطلب ٹھیکنا نہیں سفید ہے، اور ٹھیکنے کی ضد کالا نہیں لمبا ہے۔ یا اگر کوئی پوچھے بتاؤ بڑا صاحب پڑھے لکھے ہیں یا اپاہج، اس سے کہو ارے احمد پڑھے لکھے کا مطلب اپاہج نہیں بلکہ پڑھے لکھے کا مطلب جاہل ہے، اور اپاہج کا مطلب تندرست پکوانا ہے۔ ایسے ہی اگر کوئی پوچھے کہ بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے یا بشر، تو اس سے کہو اے نور غیب، تمہارا یہ سوال بھی غلط ہے، کیونکہ نور کی ضد بشر نہیں بلکہ ظلمت ہے، اور بشر کی ضد نور نہیں یعنی بلکہ جن یا فرشتہ ہے۔ گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نور بھی ہے اور بشر بھی۔ میرے خیال میں احمد سے احمد ترین انسان بھی یہ سوال لگ کر نہ لا سکے گا، اور وہ اپنی تمام تر خواص نفسی کے باوجود یہ سوال دوہرا ہی نہیں سکے گا۔ تو نتیجہ یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظلمت نہیں ہے بلکہ نور ہے۔ ایسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے ہیں، جن نہیں ہے بلکہ انسان، بلکہ بشر ہیں۔ چاند تارے تیرے حسن کا ذکر کرتے ہیں، لوگ سارے تیرے حسن کا ذکر کرتے ہیں، ہر شخص کاغذ قلم کی محفل آرائی میں ارمان ہمارے تیرے حسن کا ذکر کرتے ہیں۔ آتش عشق میں جل کر میں نے دیکھا بخار، آتش عشق میں جل کر میں نے دیکھا بخار، شعلے شرارے تیرے حسن کا ذکر کرتے ہیں۔ جناب صدر، اتنا عرض کرنے کے بعد اپنی تقریر کا ختم کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اپنے محبوب کے جوار میں جتائیں، عنایت فرمائیں اور ناریوں کے نار سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھے نور فاطمہ شیخ شکیل۔ اس کے بعد اب میں 16 نمبر کی بچی جج حضرات 16 نمبر